बाजी बेगैर दरवाज़ा को लमसाल दोनों हाथों से दबाता पीते हुए दाढ़ी क्यों नहीं खोले। शहरयार उसे गुड़ा बाई पूरी डाइन बनी हुई हून पी जाएगी। टांग करने से पहले सोचा करो ना। हटो मुझे खोलने दो, अगर मेरा पूछे तो कह दीजिएगा। खिड़की से कूद गया बादल, कहता हुआ जल्दी से टेबल के नीचे छुपा। किधर दफा हुआ है ये। शहरयार के दरवाज़ा खोलने पर गुस्से से बड़ी अंदर आई। आफरीन जो दरवाजे की ही तरफ देख रहा था उसे अंदर आता देखकर उछला, जिस चेहरे पर उस दिन शरारत की चमकती आंच वो गुस्से से शुरू हो रहा था। ये कौन है और यहाँ क्या कर रही है। उसने मैनेजर से पूछा। ये शहरिया साहब की बहन है और वो लड़का उनका भाई। ट्विंस है, बाकी की डिटेल फिर बता दूंगा। आफरीन तो उसकी एक्साइटमेंट देख कर रह गया। बाजी कुत्ते कमीने, तुम नहीं बते आज किधर हो। अमसाल रूम के बीचों बीच खड़ी चलाई। बच्चे क्या हुआ है। शहरयार उसकी तरफ बढ़ा। मेरे पास मत आएगा, मुझे आपका लाडला चाहिए। उसने उसे वहीं रोका। शहरयार के दोस्त ने टेबल की तरफ इशारा किया तो जल्दी से उसकी तरफ आई। उससे खैंडे में बाहर निकाला। बेगैर इंसान, तुम्हें शर्म नहीं आई। इस तरह की बकवास करते हुए उसके बाल जोर से खींचने के साथ साथ उसने एक मुक्का भी उसके कम में जड़ा आई थी, मगर लाला की एक्साइटमेंट उसे जस्टिस देकर चली गई। बादल ने बाल चढ़वाते हुए कहा, भाई वहाँ खड़े क्या देख रहे। शरवाई ने अमसाल के कदमों में बैठे बादल ने शहरयार को पुकारा। उसको यूं बेदर्दी से बाल नोचता देखकर आप इनका हाथ बेएतर अपने वाल पर गया। क्या बात है कि वो गुस्सा कर रहा है मेरा सोना। शहरयार ने उसे पिचकारते हुए उसे अलग किया। ये कह रहा कि मैं इसकी सगी बहनी, मैं छोटी होती सड़कों पर भीख मांगा करती थी और बाबा तर्स का अपने गा लिए तो कहने दो। इसके कहने से क्या होता। शहरयार को समझ नहीं आई उसे इतना गुस्सा किस बात का है। ये नोक चोंक तो उसकी नॉर्मल थी। आपको पता है ये सारी बकवास ने अदी के क्लाइंट जॉनसन की वाइफ लारा से की। उसे कहता है ये गंदा साबिर भी हुआ करता था, मट्टी में लथड़ा हुआ, काली सी पुराने कपड़ों में मलबूस फकीरनी होती थी। अमसाल की दार और रूम में बैठे अपराध की दबदबी हंसी में एक जोरदार कहका बुलंद हुआ। अमसाल की आंखें फैल कर कानों तक जहाँ पहुंची, क्योंकि कहका लगाने वाले कोई और नहीं शहरयार था। भाई आप मुझ पर हंस रहे हैं। उसे सदमा ही तो लगा था। अमसाल के मुताबिक उस पर कोई भी हंस सकता था सिवाय शहरयार के नहीं। मुझे बस गंदे बेबी पर हंसी आई। तुम आगे बोलो, मैं सुनाऊँ। वो फर्ज से संजीदा उसके बहन भाई कभी कभार हद काट जाते थे। इससे कहा कि मैं बहुत बदतमीज़ और बिगड़ी बच्ची हूँ। हम लोग एहसान करके इसे पाल रहे हैं और वो अंग्रेज़न वो कहती सो स्वीट गॉड आपको इसका अजर देगा। मैं अक्सर अपनी चीज़ें डोनेट करती हूँ, आइंदा आपको भिजवा दिया करूँगी। ये सब उस गधे की वजह से, उसने कहा और शहरयार को उसके गुस्से की अब वजह समझ आई। हाँ तो मैंने क्या गलत कहा। शक्ल मुझसे मिलती है और ना अकल, बड़ी ट्वीनी बनी पेटी। और वैसे भी कुछ दिन पहले मुझे मामा ने मुझे खुद ये सीक्रेट बताया था कि ये उनकी बेटी नहीं। बादल के कहने की देर थी कि अमसाल ने टेबल पर पड़ी पानी की बोतल पूरे ज़ोर से उसकी तरफ फेंकी, जो बर वक्त नीचे होने की वजह बादल को तो नहीं, अलबत्ता उसके पीछे बैठे आफरीन की कनपट्टी पर जा लगी। बोतल चूंकि ढक्कन वाली साइड से लगी थी तो उसे अपनी आंखों के सामने ज़मीन आसमान घूमते महसूस हुए। उस पर सितम ये कि मारने वाली मुड़कर पूछा था और ना ही जिसकी वजह से लगी थी। शहरयार भी अमसाल को ठंडा करने में लगा हुआ था, सो वो भी ना देख सका कि निशाना हता होकर कहीं और जा लगा। वो अपना सर थाम के रह गया। रिलैक्स साले, छोटे से तुम यहाँ आओ बैठो। शहरयार ने उसे आफरीन के साथ वाले चेयर पर बैठाया। जाओ यहाँ से चलो। शाबाश। शहरयार ने आपकी संजीदगी से बादल को बाहर जाने का इशारा किया। वो दरवाजे के पास जाकर रुका। मैं सच कह रहा हूँ, इसलिए तो मामा तुम पर गुस्सा करती हैं। तुम्हें अच्छा नहीं समझती, उनकी सगी बेटी नहीं होना तभी तो ऐसा सलूक करती हैं। बादल की इंतहाई संजीदा बात अमसाल ने उसकी तरफ देखा। उसकी उड़ी रंगत देखकर बादल ने कहकर लगाया। अमसाल ने इधर उधर निगाह दोहराई कि कुछ उठाकर उसके सर में दे मारे। बाकी लोग तो ऐसी सिचुएशन में अपनी चीज़ें उठाकर संभाल लेते, मगर आफरीन को ऐसी किसी सूरत हाल का अंदाज़ा नहीं था, इसलिए उसका मोबाइल टेबल पर बड़ा मिल गया। अमसाल ने उठाकर बादल की तरफ फेंका। वो जल्दी से दरवाज़ा बंद करता बाहर निकल गया। मोबाइल दरवाजे में लगने से बिखर कर 2 हिस्सों में तकसीम हो चुका था। आफरीन अभी एक झटके से संभला नहीं था कि मोबाइल की सूरत में उसे दूसरा दचका लगा। किसका है। बादल ने ज़रा सा सर अंदर करके मोबाइल की तरफ इशारा किया। मिस्टर आफरीन का। तानिया ने मुस्कुराते बातें हुए कहा। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। बहुत अफसोस हुआ
اللہ مرحوم کی مغفرت فرمائے۔ بازل ہاتھ اٹھا کر دعائے خیر مانگتا بھاگ گیا۔ بیٹا کس کی باتوں کو سن رہی ہو؟ تم ہماری بہن ہو، ماما بابا کی پرنسس، ٹھیک ہے نا؟ اس کی رونی شکل دیکھ کر شہریار نے اس کا سر تھپکا۔ یہ گرل چلے ایک بار میں نے بھی اسے سب سے بے عزت نہ کروایا تو میرا نام بھی امثال شاہ نہیں۔ آفرین جو ایک خاص سے سر تھامے ہوئے آنکھیں پھاڑے موبائل کو دیکھ رہا تھا، حواس میں نہ ہونے کی وجہ سے سن نہ سکا۔ سوری مس آفرین، آپ کا موبائل ٹوٹ کے ہم بعد میں دیکھ لیں گے، شہریار نے معذرت خواہ انداز میں کہا۔ وہ اس کے موبائل پر افسوس کرتا اس کی چوٹ پر نہیں، حالانکہ اس کی معذرت میں بھی دور دور تک معذرت کا شبہ تک نہ تھا۔ آفرین تو ان بہن بھائیوں کو دیکھ کر رہ گیا۔ مس ثانیہ، میٹنگ کینسل کر دے، نیکسٹ ڈیٹ آپ کو بتا دوں گا۔ میں جا رہا ہوں، اسد ضرورت کے علاوہ ڈسٹرب نہ کیا جائے۔ شہریار امثال کو لے کر باہر چلا گیا۔ اب اسے شاپنگ اور لنچ کروا کر اس کا موڈ ٹھیک کرنا تھا۔ کیسی رہی میٹنگ؟ آفرین واپس آیا تو نواز عالم نے پوچھا، کیا ڈیڈ ہاک میٹنگ ہوئی؟ آفرین نے موبائل کے ٹکڑے جیب سے نکال کر ٹیبل پر پھینکتے ہوئے بیزاری سے کہا، کیوں کیا ہوا؟ میٹنگ ابھی سٹارٹ ہوئی تھی کہ شہریار کے بہن اور بھائی نے ہلہ بول دیا۔ نہ صرف میں ان کی زد میں آیا ہوں بلکہ میرا موبائل بھی لپیٹ میں آ کر چکنا چور ہو گیا۔ اس کی جنجلاہٹ دیکھ کر انہوں نے کہکا لگایا، پہلی بار تھا نا، اس لیے ایسا لگا۔ عادی ہو جاؤ گے، ہم لوگ تو ہو چکے ہیں۔ ویسے ڈیڈ یہ شہریار بھی عجیب نہیں ہے، میٹنگ روم میں جتنا فساد انہوں نے مچایا ہے، کوئی اور ہوتا تو ایک ایک رکھ کے لگا کر آفس سے باہر نکال دیتا، مگر اس کے بعد ماتھے پر بال تک نہیں آیا، الٹا ساتھ ہنس رہا تھا۔ وہ ایسا ہی اکثر اوقات وہ اس سے بھی بڑے بڑے کام کر جاتے ہیں، کئی بار تو اسے نقصان بھی اٹھانا پڑتا ہے، مگر وہ برا نہیں مناتا۔ ان کے پیرنٹس نہیں ہیں کیا جو وہ اتنا اٹیچ ہے؟ نہیں، ماں باپ دونوں ہیں۔ باپ کالج میں پروفیسر ہے، ایک اور بھائی بھی ہے، عدید آصف صالح گروپ آف انڈسٹری کا آنر، وہ بھی انہی کا ہی بھائی، اور وہاں بھی یہ دونوں 40% کے آنر ہیں۔ او گاڈ، ہمت ہے ان کی جو انہیں برداشت کرتے ہیں۔ آفس میں گزرے وقت کو یاد کر کے ایک بار پھر اس نے جرجی لی، چلو کوئی نہیں، نیکسٹ ٹائم میں خود چلا جاؤں گا۔ خیر تم بتاؤ، تمہارا معاملہ کہاں تک پہنچا جس کے لیے آئے تھے؟ بات ہوئی تھی ایس پی سے، اثر کتنا ہوا یہ آ جا کر دیکھتا ہوں۔ کیا مطلب، تم اس سے ملنے جا رہے ہو؟ ہاں بالکل، وہ بھی تھانے ایک بار روبرو جا کر سمجھا آتا ہوں۔ آفرین نے کہکا لگایا، کوئی مسئلہ نہ بن جائے، انہوں نے تشویش سے کہا۔ کیا کالے کا میرے خلاف کون سا ثبوت؟ مگر بیٹا احتیاط تو لازمی ہے۔ وہ فکر مند ہوئے، کم آن ڈیڈ، کچھ نہیں ہوتا، ابھی تو میں ریسٹ کرنے جا رہا ہوں، شام میں جاؤں گا۔ 1 2 3 جیسے ہی گاڑی حویلی میں داخل ہوئی، امثال نے باں کر کے رونا شروع کر دیا۔ کیا ہوا اسے؟ بازی اس کے یوں زور و شور سے رونے پر بکھلا گیا۔ کچھ نہیں، شہریار مسکراہٹ دباتے ہوئے نیچے اترا۔ جس والیم سے وہ رو رہی تھی اس حویلی کے تو کیا دوسری حویلی کے لوگ تو ایک طرف ملازم تک اکٹھے ہو گئے تھے۔ کیا ہوا بیٹا، کیوں رو رہی؟ ہر وقت اسے سے چیرنے والی ساریہ بیگم بھاگی آئی، ماما میں آپ کی بیٹی نہیں ہوں نا؟ انہیں روتے روتے پوچھا۔ بیٹا نہ دہرایا کرو یہ بات، میرے سامنے سننے میں جتنی اچھی لگتی ہے حقیقت اس سے زیادہ خوفناک ہے۔ کاش ایسا ہوتا ہے۔ بگو کا مارتے ہوئے انہیں ثابت کر دے کہ وہ بھی اس کی ماں ہے۔ ماما بتائیے، میں آپ کی بیٹی ہوں نا؟ آنسو کو ہتھیلی سے رگڑتے ہوئے پوچھا صالح۔ اب یہ اناج کس نے بڑھیا تمہارے دماغ میں؟ اس کو منہ پھاڑ کر بتا دے کر انہوں نے اکتاہٹ سے کہا، بازی کہہ رہا تھا کہ تم ماما کی سگی بیٹی نہیں ہو، اس لیے تو وہ تمہیں باتیں سناتی ہیں۔ وہ تو پہلے بھی بہت کچھ کہتا رہتا، تو اب کیا ہوا جو اتنا ولولہ مچایا ہوا ہے؟ اچھے سے جانتی تھی کہ اتنے سارے لوگوں سے بازل کو ذلیل کروانے کی تیاری کی بیٹھی ان کی بیٹی۔ ہاں کیا یہ سچ ہے؟ ان کی طرف دال نہ گلتی دیکھا وہ راسم شاہ کی طرف آئی۔ نہ میرا بچہ، اس نے ایسے ہی مزاح کیا، آپ تو میرا شیر بیٹا ہو۔ انہوں نے اسے اپنے ساتھ لگاتے ہوئے اس کا سر چوما۔ پر بابا وہ بہت سنجیدہ تھا اور کہہ رہا تھا جن لوگوں سے لیا تھا وہ انہیں جانتا ہے۔ بازل کیا کہا ہے بہن کو جو وہ اتنا زیادہ رو رہی ہے؟ انہوں نے اسے گھورا۔ کچھ بابا بس مزاق کیا تھا، خود کو اتنے سارے لوگوں کی کڑی نظروں کے ہسپتال میں پا کر وہ منمنایا۔